जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और आज 3 बहुत अहम मौज़ूआत पर आपसे बात करनी है। पहली बात तो ये है कि वफाक में और पंजाब में एक अजीब व गरीब इशू पर जंग शुरू हो गई है और वो इख्तलाफ बढ़ता जा रहा है और इस इख्तलाफ को हवा दी जा रही है। और ये परवेज़ इलाही साहब जाते जाते कोई ना कोई जान चढ़ा कर जाएंगे और उस सिलसिले में CCPO ने कुछ तमाशे किए हैं और वो काफ़ी बदनाम ज़माना किस्म की शख्सियत हैं, तो उनके जो कारनामे हैं उनको पंजाब हुकूमत प्रोटेक्ट कर रही है। IG साहब जो हैं वो कानून के मुताबिक चलने की कोशिश कर रहे हैं और इस पर ये बहुत बड़ा तनाज़ा इकट्ठा करने की कोशिश कर रहे हैं। और लगता यही है कि एक नॉन इशू को बड़ा इशू बनाकर पेश किया जा रहा है और उसमें कुछ अफसरान को इस्तेमाल किया जा रहा है। जैसे कि खान साहब का हमेशा से दावा था कि पुलिस को सियासत में हिस्सा नहीं लेना चाहिए, लेकिन खान साहब खुद और परवेज़ इलाही साहब खुद पुलिस को किस तरह इस्तेमाल कर रहे हैं सियासी मकासद के लिए, इस पे आज हम बात करेंगे। दूसरी बात ये है कि PTI वालों की तरफ से एक नया बयानिया बनाया जा रहा है और उन्होंने कहा है कि चोर, डाकू और पता नहीं गद्दार काफिर नवाज शरीफ से चीफ का मशवरा क्यों किया जा रहा है, चीफ की तैनाती का। और ये मामला कहाँ से शुरू हुआ? खुर्रम दस्तगीर की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से सारा मामला शुरू हुआ और उसके बाद कहाँ तक पहुँचा। लेकिन जो जलन है उसकी बू PTI की तरफ से आ रही है और उनसे ये बर्दाश्त ही नहीं हो रहा कि जिस नवाज शरीफ को उनकी सियासत उन्होंने ख़त्म कर दी थी चोर डाकू कह के, वो वोट फैसला करेंगे जिसके ख्वाब अब इमरान खान साहब देख रहे हैं। इसमें गलती कहाँ से हुई है, किसकी गलती है? क्या कोई सरकारी राज अफशा किए जा रहे हैं या इस तरह के कोई मुल्क के सीक्रेट्स आउट किए जा रहे हैं? क्या पोजीशन है? उस हवाले से कुछ आपको बताएंगे कि ये नवाज शरीफ से मशवरे वाली बात निकली कहाँ से थी और इसके आगे आने वाले दिनों में क्या मुज़मरात होंगे। मैं आज एक दो शोज़ में गया, वहाँ पे भी PTI वाले वही गालम गलौज करके कि नवाज शरीफ फैसला करेगा। वो पहले 4-5 दफ़ा वो फैसला कर चुका, इमरान खान ने नहीं फैसला किया आज तक। तो खैर अच्छा, फिर ये किया जा रहा है कि रियासत के राज जो हैं वो अफशा किए जा रहे हैं और रियासत इससे बहुत कमज़ोर हो रही है और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की ये तौहीन की जा रही है। ये सब कुछ मामला पेश किए जा रहे हैं, लेकिन इसमें से हकीकत क्या है, PTI का माजी में रवैया क्या रहा है और अब वो क्या रवैया रख रहे हैं, इसके हवाले से बात करेंगे। अच्छा, सबसे पहले बात कर लेते हैं पंजाब और वफाक में जो तनाज़ा हो रहा है। वो तनाज़ा हो रहा है जनाब CCPO लाहौर और उनका नाम है गुलाम महमूद डोगर साहब। काफ़ी बुरी शोहरत के मालिक और उनका काम कब्ज़ा माफिया, अपने भी कारोबार हैं, फैक्ट्रियाँ भी हैं, धौंस धमकियाँ, पुलिस के इख्तियार को इस्तेमाल करना और सरकारी सियासतदानों को खुश करने के लिए हर उल्टा सीधा काम करना, ये इन साहब की शोहरत है। और इन्होंने माजी में भी कोई ऐसे ज़रीन कारनामे नहीं किए कि जिनका जिक्र हो। लाहौर के हलकों में अगर आप जाएँ तो इनका नाम किसी अच्छे तरीके से नहीं लिया जाता और ये हर काम में इनका भत्ता लेना मारूफ है। किसी ने फैक्ट्री लगानी हो, किसी ने कारोबार करना हो, कुछ हो, तो इसको इनको गुलाम महमूद डोगर साहब को CCPO PTI ने लगा दिया, परवेज़ इलाही ने लगा दिया। और इनसे काम क्या लेना था? इनसे काम लेना था कि आप सियासी मुकदमात करें, आप अता तारड़ को घर से उठा लें, आप राना मशहूद को उठा लें, आप मरियम औरंगज़ेब और जो है जावेद लतीफ़ को जेल में डाल दें और उनके ख़िलाफ़ जो है तौहीन मज़हब का जो है वो मुकदमा दायर कर दें। अच्छा, अब इसमें मसला ये है कि CCPO जो होता है लाहौर, वो लाहौर का चीफ है, लाहौर के जो पुलिस है वो उसके अंडर है। बदकिस्मती से लाहौर ही पंजाब कंसिडर होता है, जैसे कराची से कंसिडर होता है और इसी तरह लाहौर का चीफ बड़ा इम्पोर्टेंट होता है। लेकिन जितना भी
इम्पोर्टेंट हो, वो बहरहाल आईजी पंजाब के नीचे होता है। आईजी पंजाब है फैसल शाहकार साहब। ये पढ़े लिखे आदमी है और इनका ये जाहिर है परवेज़ इलाही के अंडर काम कर रहे हैं, तो लेकिन ये कहते हैं कि बाय द बुक चले, पुलिस को सियासत में घुसेड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। हाँ, अलबत्ता कोई जुर्म होता है तो वो पुलिस को ज़रूर इन्वेस्टिगेट करना चाहिए, और ये कानून और आइन की बात करते हैं। और जो पंजाब में इस वक्त माहौल बना हुआ है, जो गुंडागर्दी बदमाशी का माहौल है, उसके अंदर पढ़ा लिखा आदमी की बात कौन सुनेगा। फिर सीसीपीओ को परवेज़ इलाही साहब और पीटीआई वाले इस तरह यूज़ कर रहे हैं कि उन्होंने गुलाम महमूद डोगर साहब को कि उन्होंने कई दफ़ा आईजी को बाईपास कर दिया, यानी आईजी ने कुछ और हुक्म दिया और उसका जो सब ऑर्डिनेट है वो कुछ और कर रहा है। बड़ी इंटरेस्टिंग इसकी इक्वेशन बनती है। अभी पिछले दिनों इमरान खान साहब ने अपनी पार्टी के लोगों से कहा कि आप खुद इस्टेब्लिशमेंट से नहीं मिल सकते, मुझे बाईपास करने की कोशिश न करें। जाहिर है इमरान खान टॉप पे बैठे हुए हैं, और अगर नीचे वाले लोग अपनी अपनी सियासतें खेलने शुरू कर देंगे तो जमात कैसे चलेगी। लेकिन ये रूल जो है पंजाब पुलिस के मामले में, इस रूल को कोई नहीं देख रहा। वहाँ सीसीपीओ को मजबूर को हवा दी जा रही है, उसको प्रवोक किया जा रहा है, और वो बंदे ही प्रवोक होने वाला है, और उसको ये कहा जा रहा है कि आप बेशक आईजी के काम टाल दें, हम आपका दिफा करने वाले हैं। अच्छा, अभी पिछले दिनों मियां जावेद लतीफ़ और मरियम औरंगज़ेब पे भी एफआईआर काटने का मामला हुआ। उस पर आईजी साहब ने मना कर दिया और उन्होंने कहा कि ये हमारे मामला नहीं है, हमें इस तरह की सियासी मदाखलतों में नहीं पड़ना चाहिए। तो ये तो और तरह के सामने ये तो खुश करना चाहते थे सियासी हुकूमतों को और परवेज़ इलाही को और पीटीआई को। इसकी वजह ये है कि इनकी मुलाजमत के सिर्फ 6 माह रहेंगे, और अगर ये खिदमत करेंगे, हर उल्टा सीधा काम करेंगे और पुलिस मुकाबले में बंदे फड़काएंगे, तो फिर मामला जो है आगे के लिए इनके लिए आसान होंगे। और इस तरह के जो अफसरान होते हैं वो सियासी क़यादतों को क्यों खुश करते हैं? इसलिए कि उन्हें तवक्को होती है कि जब वो रिटायर हो जाएंगे तो उन्हें किसी अच्छे मनसब पर लगा दिया जाएगा। तो आईजी साहब की बात ये कोई नहीं सोच रहे, आईजी साहब से मावरा ही काम कर रहे हैं, और इनके जो कारनामे हैं माजी में, हर जगह से भत्ता इन्होंने पकड़ा होता है, कोई जगह नहीं छोड़ी। दोस्ती यानी किसी चीज़ का ख्याल नहीं है, धंधे में ये बिल्कुल क्लियर आदमी है, इन्हें भत्ता चाहिए होता है। बल्कि एक दोस्त इन्हीं के किसी ज़राए से पता चला कि उन्होंने इनको जो सलामी पेश करनी थी उसमें तातुल किया, कोई देर हो गई, तो उनके बेटे को जो है वो बाहर पढ़ता था कहीं अमेरिका में या इंग्लैंड में, तो उसको एक लिस्ट होती है पंजाब की ओबाशों की, मतलब ऐसे कि ये हमारा गर्दी करते हैं, कोई जुर्म नहीं होता, ज़रा इन पर नज़र रखें। अब वो जो मामला है उस पर जाहिर है वो लिस्ट जो है एम्बेसियों में भेजी जाती है। अब जब एम्बेसियों में भेजी जाती है तो फिर उसको वीज़ा नहीं मिलता, तो वो एक बच्चे का करियर इन्होंने इस तरह बर्बाद कर दिया। और ये लाहौर में उस तरह फिरते हैं जिस तरह साकिब निसार अस्पतालों में फिरा करते थे कि अच्छा इसको भी निकाल दो, इसका कारोबार बंद कर दो, इसकी जो है दुकान को गिरा दो, बंद कर दो। ये इस तरह का इनका रवैया है। अच्छा, जब इनका इस तरह का रवैया है तो फिर वफाक ने इनको वापस बुला लिया और उन्होंने कहा कि आप पंजाब में सर्विस करने के काबिल नहीं है, आप वापस आ जाएँ, हम आपको किसी पूल छूट में डाल देंगे, वहाँ पे कोई और अफसर भेज देंगे। अब ये मामला यहाँ पर ख़त्म हो जाना चाहिए था, लेकिन चूँकि ये अपने ओन पे तो नहीं कर रहे थे ना, ये तो पीटीआई और परवेज़ इलाही के कहने पे ये सब कुछ कर रहे थे, सियासी मुकदमात और आईजी को बाईपास कर रहे थे। उस सिचुएशन में ये जो साहब हैं अब आगे ये इस तरह के मामला तय कर रहे हैं कि परवेज़ इलाही ने अचानक ऐलान कर दिया कि हम इस ऑफिसर को वापस नहीं करेंगे, हम इस ऑफिसर को वापस नहीं करेंगे, और ये वफाक का पंजाब पर हमला है। और साथ ही उन्होंने 8वीं तरमीम का भी 18वीं तरमीम का भी
شوشہ چھوڑ دیا اور اس کے ساتھ کہا کہ 18ویں ترمیم کے بعد یہ جو ہے اب یہ تو صوبوں کا مسئلہ ہے کہ وہ پولیس کو افسروں کو کس طرح یوز کر سکتی ہے۔ ایک نقطۂ نظر کے مطابق چونکہ یہ سارے افسران مقابلے کا امتحان پاس کر کے آتے ہیں تو لہٰذا یہ اپنی جو وفاقی اکائی ہے اس کے انڈر ہوتے ہیں، لیکن پرویز الہی صاحب نے بھی جو شوشہ چھوڑا ہے وہ غلط نہیں ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ اب ایک آفیسر جو بڑا چہیتا ہے پی ٹی آئی کا، پرویز الہی کا، جو ہر قسم کے غلط کام کرتا ہے، اس افسر کی تعیناتی کے لیے، اس افسر کی پوسٹنگ کے لیے، یا اسے وفاق میں واپس بھیجنا ہے یا اس پنجاب میں رکھنا ہے، ایک دفعہ پھر ہم عدلیہ کی طرف رجوع کریں گے۔ اس دور میں ہم نے دیکھ لیا ہے کہ ہم عدلیہ کی طرف ہر معاملہ لے جاتے ہیں، جو کہ بہت غلط بات ہے۔ بہت سے فیصلے عدلیہ کے سے بالا بھی ہو سکتے ہیں، جیسے کسی نے حلف اٹھانا ہے، کسی نے وزیر رکھنے ہیں، کسی نے چیف منسٹر بننا ہے، کوئی اسپیکر نے حلف اٹھانا ہے، ہر معاملہ جو ہے وہ ہم عدالتوں میں لے گئے۔ یہ پارلیمان کے فیصلے تھے۔ تو اگر اتنے چھوٹے چھوٹے معاملات پر بھی وفاق میں اور پنجاب کے اندر یہ معاملات آ جائیں گے تو یہ گڑبڑ ہو جائے گی، اس سے معاملات پنجاب کے اور وفاق کے خراب ہوں گے۔ پھر یہ کافی ناعاقبت اندیش قسم کے صاحب ہیں سی سی پی او، اس لیے کہ انہیں یہ بالکل بھی اندازہ نہیں ہے کہ تھوڑے پرویز الہی کی حکومت چند دنوں کی مہمان ہے، اور جیسے ہی گرین سگنل لندن سے ملے گا اس کے ساتھ ہی پرویز الہی کی حکومت ختم ہو جائے گی۔ چودھری شجاعت پہلے ہی تیار بیٹھے ہیں، تو پھر اس طرح کے افسران کا مستقبل جو ہے نا وہ کھڈے لائن کے سوا کچھ بھی نہیں ہوتا، وہ کھڈے لائن ہی رہتے ہیں، کیونکہ اس طرح کی حرکتیں ان کے کریئر پر ایک دھبا بن جاتی ہیں اور دھبا رہتی ہیں۔ یہ دھبا دھل نہیں جاتا، یہ اچانک ختم نہیں ہو جاتا۔ یہ نہیں ہوتا کہ چلو جی کوئی بات نہیں آگے چلتے ہیں، آپ کو پھر کوئی بہت اچھی پوسٹ دے دیتے ہیں۔ تو یہ اپنا کریئر بھی خراب کر رہے ہیں، لیکن انہوں نے جو کمائیاں کرنی تھی وہ کمائیاں تو خیر اب تک سنا ہے کہ یہ کافی کر چکے ہیں۔ اور میرے خیال میں پرویز الہی صاحب کو بھی سوچنا چاہیے اور پی ٹی آئی کے لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ جب اس طرح اس لیول پر آپ پولیس کو میں سیاست میں انوالو کریں گے تو یہ وہ آگ ہے جو کل کو آپ کا گھر بھی جلائے گی، کل کو حکومت بدل جائے گی، پھر ان کا جو سی سی پی او آئے گا وہ آپ کے خلاف اس طرح استعمال ہوگا۔ تو کسی سٹیج پہ اس معاملے کو رکنا چاہیے، نہیں رکیں گے تو یہ آگ جلتی رہے گی اور اس سے ہر گھر کا نقصان ہوگا۔ تو اس کی طرف توجہ کرنی چاہیے اور اس طرح کے افسران کو استعمال کرنے سے اجتناب کرنا چاہیے۔ دوسری جانب عمران خان صاحب نے ایک ٹویٹ کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ میں پڑھ کے سنا دیتا ہوں کہ جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ ہے اس کے خلاف جو ہے انہوں نے شہباز شریف صاحب نے حرکت کی ہے، اور وہ اس لیے کہ وہ جو ہے انہوں نے لکھا ہے کہ اب دیکھیے ایک سابق وزیر اعظم لکھ رہا ہے، کرائم منسٹر کی جانب سے آرمی چیف کی تعیناتی اور دیگر ریاستی معاملات پر عدالت سے سزا یافتہ نواز شریف سے مشاورت اور وزراء کے بیانات کہ وہ نواز شریف کی مشاورت کے بعد آرمی چیف مقرر کریں گے، سب آفیشیل سیکرٹ ایکٹ سیکشن 5.1 ہی کی خلاف ورزی نہیں بلکہ ان عہدوں کے حلف کا بھی انحراف ہے۔ اس میں ساتھ انہوں نے وزیر اعظم کا حلف، وفاقی وزیر کا حلف اور پرائم منسٹر کی کانسٹیٹیوشنل ذمہ داریاں وہ والا جو کانسٹیٹیوشن میں پیج ہے اس کو اٹھا۔ اب اس مسئلے میں ذرا تفصیلی بات کر لیتے ہیں۔ یہ مسئلہ کیسے پیدا ہوا؟ سب کو پتا تھا کہ آرمی چیف کی تعیناتی کا مسئلہ بہت اہم ہے۔ شہباز شریف صاحب کبھی بھی یہ فیصلہ اپنے اون پر نہیں کریں گے۔ آج کل حکومت کے سارے فیصلے زیادہ تر نواز شریف صاحب ہی کر رہے ہیں۔ کیبنٹ کے ہر رکن کی مرضی اپروول جو ہے وہاں سے ہوتی ہے نواز شریف صاحب سے، تو اس معاملے پہ بھی وہ مشورہ کریں گے۔ تو یہ انڈرسٹوڈ سی بات تھی، اس میں کسی کو کچھ کہنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ اس موقع پہ خرم دستگیر صاحب گجرانوالہ سے ایم این اے ہیں، وفاقی وزیر بھی ہیں بجلی اور پانی کے، اور انہوں نے ایک پریس کانفرنس کرنا اور انہوں نے کہا کہ وہ دلوں کا شہزادہ اور وہ پاکستان کی عوام کی امنگ اور وہ جو ہے نواز شریف ہی فیصلہ کرے گا آرمی چیف کی تعیناتی کا۔
خرم دستگیر صاحب اہم آدمی اس لیے ہیں کہ وہ وفاقی وزیر دفاع بھی ایک زمانے میں رہ چکے ہیں، تو ان کی طرف سے یہ کہنا تھا، بس اس کے بعد پی ٹی آئی والوں کو آگ لگ گئی۔ اور جس ٹاک شو میں جائیں، سوشل میڈیا پر دیکھیں، عمران خان کو دیکھیں کہ یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی جو ہے نا توہین کی گئی ہے، اور اس میں نواز شریف جیسے آبسکانڈر سے اور مجرم سے اور ملزم سے مشورہ کیا جا رہا ہے، اس سے پتہ نہیں ملکی راز کون سے افشا ہو جائیں گے۔ اب اس بات کو میرے خیال میں خرم دستگیر صاحب نے کوئی ایسی غلط بات نہیں کی، اس کو ایک نان ایشو کو ایشو بنایا جا رہا، اور ایسے مطلب کوئی بھی جماعت، فرض کیجیے پیپلز پارٹی نے اپنا آرمی چیف لگانا ہو یا پیپلز پارٹی کی حکومت ہو، تو ظاہر ہے وہ اپنے دوستوں سے مشورہ کریں گے۔ اسی طرح اگر عمران خان نے لگانا ہو تو وہ عمران خان اپنے دوستوں سے مشورہ کریں گے، اپنی جماعت کے ہمدردوں سے بات کریں گے۔ کان میں چپکے سے اچانک کوئی راز تھوڑی ہے اس طرح کر لیں گے، تو وہ ظاہر ہے مشورہ کرنا۔ تو اس میں حرجی کیا ہے؟ شہباز شریف صاحب جب ہر معاملے میں نواز شریف سے مشورہ کرتے ہیں تو اس معاملے میں بھی مشورہ کیوں نہیں کیا جا سکتا؟ اور ضرور انہیں کرنا چاہیے۔ نواز شریف 3 دفعہ کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں، 4-5 آرمی چیف لگا چکے ہیں، تو وہ ایک تجربہ کار آدمی ہے، سیاست میں جہاں دیدہ آدمی ہے، انہیں اندازہ ہے کہ اس طرح کی تعیناتیاں کس طرح کرتے ہیں، تو وہ مشورہ دیں گے۔ اچھا، جو الزامات عائد کیے جا رہے ہیں وہ ایسے احمقانہ ہیں کہ حد میں۔ آپ خود دیکھیے کہ جو 3 دفعہ کا وزیر اعظم ہے اس سے آپ مشورہ نہیں کر سکتے، کیونکہ بقول ان کے وہ چور ڈاکو اور پتہ نہیں کیا کیا ہے، اور باقی ساری دنیا کے سامنے آپ یہ بات کر رہے ہیں۔ 5 بندے ہیں، ان 5 بندوں میں سے ایک نام سلیکٹ کرنا ہے، اتنی سی بات ہے۔ تو اس میں مطلب اگر فرض کیجئے کہ آپ اے نہیں تو بی سلیکٹ کرتے ہیں، بی نہیں تو سی نہیں، کوئی اس میں غدار تھوڑی ہے، کوئی اس میں انڈیا کا ایجنٹ تھوڑی ہے۔ ان 5 ناموں میں سے مشاورت کے ساتھ ایک بندے کا نام نکال کے کرنا ہے۔ اور یہ ایشو پی ٹی آئی کی طرف سے منایا جا رہا ہے، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جس پر اتنے بڑے الزامات ہیں، حالانکہ انہیں اندازہ نہیں ہے کہ پی ٹی وی پارلیمان حملہ کیس میں جب عمران خان وزیر اعظم تھے تب بھی ان پہ مقدمہ تھا، اور جو صدر مملکت ہیں ان کے اوپر بھی مقدمہ تھا۔ تو اس کا مطلب ہے کہ ملزم تو وہ بھی تھے، تو وہ ابھی تک اس کے فیصلے نہیں ہوئے، لیکن جو ہے وہ مقدمات تو تھے، تو ملزم تو تھے نا وہ۔ پھر جو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی اتنی کہانی سنا رہے ہیں، وہ ذرا ان کی حرکتیں بھی دیکھنا چاہیے۔ آپ کو پتہ ہے کہ سی پیک کے حوالے سے تمام تر معلومات جو ہے، جو کہ گورنمنٹ کا سیکرٹ تھا، ریاست کا سیکرٹ تھا، وہ عمران خان صاحب نے آئی ایم ایف سے شیئر کی تھی۔ یہ اس طرح کی معلومات شیئر کرتے رہے ہوئے ہیں۔ سی پیک کے حوالے سے تمام منصوبوں کی تمام تر تفصیلات عمران خان صاحب نے شیئر کی تھی، اور یہ آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی بات کر رہے ہیں۔ کس قدر حماقت ہے! یہ وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کا تماشا بنا کے رکھا اپنے دور میں، اس پوری ریاست کی، اس مملکت کی جگہ جگہ توہین کرائی۔ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے جو گورنر اسٹیٹ بینک ہے اس کو وہ اختیارات دے دیے کہ اس کی اپنی ریاست یہاں پر بن گئی ہے، وزیر اعظم بھی اس کو کچھ نہیں کہہ سکتا۔ تو وہ سارے بینکوں کی تفصیلات اس کے پاس ہے، وہ اگر غلطی کرے تو اس کو آپ پکڑ نہیں سکتے، اس کی تنخواہ جتنی مرضی ہو آپ اس پر سوال نہیں کر سکتے، اسے نوکری سے برخاست نہیں کر سکتے، اس کی کسی غلطی پر اس کی سرزنش نہیں کر سکتے۔ یہ رو رہے ہیں آفیشیل سیکرٹ ایکٹ۔ اور پھر یہ کیا بات ہوئی جی کہ جناب ایک چور ڈاکو اس طرح کے الزامات ہی ہیں نا، نواز شریف کے اوپر آج تک کرپشن کا ایک پیسہ پروو نہیں ہوا، اقامے کی بیس پر انہیں نکالا گیا، بیٹے سے تنخواہ نہ لینے کی کوئی ایشو پہ۔ عمران خان پر دوسری جانب الزامات دیکھیں تو وہ اتنے الزامات ہیں، توشہ خانہ ہے، دہشت گردی ہے، فورن فنڈنگ ہے، بے تحاشا ایسی چیزیں۔
तो जब तक ये प्रूव नहीं होती तो इल्ज़ामात ही रहेंगे। नवाज शरीफ पे भी कुछ चीज़ प्रूव नहीं हुई और इमरान खान को भी अभी किसी चीज़ में सज़ा नहीं मिली, तो दोनों कानूनी सतह पर तो एक बराबर खड़े हैं, लेकिन ये एक नॉन इशू को इशू बनाया जा रहा है। आप खुर्रम दस्तगीर ये बात ना भी कहते तो इस चीज़ का फैसला नवाज शरीफ ने करना था। मिर्चें इन्हें इस वजह से लगी हैं कि ये 5 साल नवाज शरीफ की सियासत ख़त्म करते रहे, उसको गाली देते रहे, और अब वो जो तैनाती जिसका ख्वाब इमरान साहब देखते थे, अब वो तैनाती नवाज शरीफ करेंगे। फिर वक्त के लिए इतना ही, फिर मुलाकात